बुलेट निकला है भाई का, अभी जाया जाएगा जलसा में। देखिए जलसा में जा रहे हैं हम लोग अभी। फाइनली गाइस हम लोग अभी यहाँ पर पहुँच चुके हैं जलसा के लिए। अभी जाएंगे अंदर। ये देखिए अभी आए, ये एक लोंडा था, एक और थे। अभी चलिए अंदर का दिखावेंगे सीन। देखिए जलसा में जाने का मेन गेट यही है। माशाल्लाह कितना अच्छा सजा हुआ है, देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। इसी से अभी हम लोग आए। पागल हो के का करबो के संकल सौंसे टोलेगा, पागल हो के का करबो के संकल सौंसे टोलेगा, अब मुखिया हो के का करबो के गांव बकोलेगा। इतनी बड़ी उम्र दिया, 100 नेकी भी नहीं किया। दाल को जानना आप हम लोग इतने नेकोकार हैं कि हफ्ता में एक दिन जुमा पढ़ने जाएंगे और दूसरे की चप्पल पहन के भागेंगे, और इतने अकल वाले हैं कि एक हफ्ता में भी पता नहीं चलेगा कि साई लफड़ा है कि दूसरे का। एक नेकी, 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 एक नेकी। जय दिन सुभान अल्लाह नहीं कहिएगा, मैं बोलता रहूंगा। एक नेकी, एक नेकी, एक नेकी, एक नेकी, एक नेकी। बेवकूफ है तुम्हारी तरफ। बोला क्या मतलब? बोला तुम्हारा रिजल्ट देख के हमको अपना रिजल्ट समझ में आया। बोला तेरे पास 99 नेकी है तो तुम्हारा ये हाल दशा है, मेरे पास 99 गुना। हम काहे को इतना टेंशन ले? हम परफेक्ट जगह पे खड़े हैं, गेट खुलेगा, अंदर हो जाएंगे। एक आदमी मार्केट में घूम रहा था, एक किताब दुकान पे गया तो किताब नजर पड़ गई, तो बीवी को कैसे काबू करें, खरीद लिया। मतलब 6 महीना पहले आपकी घर वाली खरीद के ले गई, शौहर को कैसे काबू करें? नाम से पूछ लिया तो मौलाना क्या होगा, 10,000 में तो नाम कटवा लो, जितना काटना कटवा लो, मगर हम तो ओरिजिनल हिंदुस्तानी है। बोला क्या सबूत है? बोला ऐसा सबूत है कि दुनिया का कोई आदमी काट नहीं सकता। बोला सबको तो इलेक्शन कमिश्नर जो है रिजेक्ट कर दिया, सबको कर दिया, मगर मेरे पास जो है उसको नहीं करेगा। बोले आपके पास क्या? बोले हमारे पास कुरान है। मेरे आला हज़रत आप बताइए ना, चाबी कहाँ? रोजे से आवाज आई, पागल हो, लड़का बगल में ढंडोरा शहर में। हमने कहा क्या हुआ? बोला तू चाबी लेकर घूम रहा। हमने कहा नहीं सरकार मेरे पास नहीं है। जरा मुस्कुराइएगा ना, मेरे पास नहीं है। कहा पागल हो, मैं बताता हूँ, चाबी तेरे पास है। कहा बताइए ना। कहा पहला लफ्ज क्या है? मैंने कहा मफातिहुल गैब। कहा दूसरा लफ्ज क्या है? कहा मकालिदुस समावाति वल अर्द। कहा मफातिह का पहला हर्फ क्या है? मैंने कहा मीम है। कहा मफातिह का आखिरी हर्फ क्या है? मैंने कहा बड़ी है। कहा मकालिद का पहला हर्फ क्या है? मैंने कहा मीम है। कहा मकालिद का आखिरी हर्फ क्या है? मैंने कहा दाल है। तो आला हज़रत की आवाज आई, मीम है, मीम दाल बनकर क्या बना? मैंने जोर से कहा लफ्ज़ मोहम्मद बना। तो रोज़े से आवाज आई, अरे कौन देता है? देने को वो चाहिए, देने वाला है सच्चा। ताजु शरीयत जिंदा। और देख रहा है दिमाग वाला नहीं लगाया तो दिमाग वाला लगाया। ये तो बदले नबी की बरकत है कि जिसके यहाँ दिमाग की कमी है वो भी अच्छे दिमाग वालों का दिमाग ठीक कर रहा है।
تقریر ہو گئی اور گفتگو سنی ہے کچھ نہیں، اٹھانی ضرورت سے زیادہ مجال ہے کہ آج کا مسلمان مولوی کی عزت کرے، مولانا چلے گا تو بولے گا مولوی ہے، چل رہا ہے تو پاؤں آگے پیچھے ہو رہا ہے۔ ابھی کسی مولوی کا پاؤں آگے پیچھے ہو تو خدا کا شکر ادا کرو کہ ٹھیک ٹھاک ہے، ہوش میں ہے، اس لیے کہ سب کا پاؤں آگے پیچھے نہیں ہوتا، جو ہوش میں رہتا ہے اسی کا پاؤں آگے پیچھے ہوتا ہے، ورنہ نشے والوں کا پاؤں تو دائیں بائیں ہوتا ہے، آگے پیچھے تھوڑی ہوتا ہے۔ تقریر سنو، غور سے سنو تقریر، میں ایک حدیث کا ترجمہ کر رہا ہوں، اور پتھر بھی بولے گا، پتھر بھی بولے گا، سمجھے؟ میں ایک حدیث کا ترجمہ کر رہا ہوں، رہنے دیے جو جہاں وہی رہنے دیے، ابھی 10 سال بندیوں کی سب جمع ہو جائے، نہیں ہے سب چیز عباس ہمارے کمیونٹی میں ایک مشاعرہ ہوا بہت بڑھیا، اس میں سہسرام سے ایک شاعر ہے، اس کا ایک شاعر ہم شعر ابھی تک ہم کو یاد ہے کہ پاگل ہو کے کا کروا کے سنکل سن سے ٹولے گا، پاگل ہو کے کا کروا کے سنکل سن سے ٹولے گا، اور مکھیا ہو کے کا کروا کے گاؤں کا کھولے گا۔ سبحان دیکھیے دو طرف بارڈر سنبھال لیا، میں حدیث کا ترجمہ کر رہا ہوں، سنیے، میرے نبی فرماتے کہ ایسا تاوا اور بڑی بڑی روٹی، سمجھے؟ بڑی بڑی روٹی، میرے نبی فرماتے ہیں قیامت کے دن اللہ کے حکم سے ایک مسلمان کا عمل ہوگا، سب کا عمل ہوگا مگر سب سے پہلے ایک مسلمان کا عمل وزن، فرشتے وزن کریں گے، ترازو کا نور دیکھ کر فرشتہ بھی خوش اور جس کا عمل وزن کیا گیا وہ بھی خوش، 99 نیکی اور 1 گناہ، نیکی کم ہے کیا؟ 99 نیکی کم ہے کیا؟ سبحان اللہ کیوں نہیں بولے؟ 99 نیکی 1 گناہ، فرشتہ بھی خوش بندہ بھی خوش، تو کیا چیتا ہے؟ فرشتے نے کہا مولا تیرے حکم سے عمل وزن کیا، 99 نیکی، اللہ فرمائے گا بس 99 کا ہاں ڈال دو جہنم میں۔ اب ذرا مسکرا کے دکھائیے آپ کو، فرشتوں نے کہا مولا 99 نیکی ہے، کہا اسی لیے تو حکم ہے کہ ڈال دو جہنم میں، اتنی بڑی عمر دیا 100 نیکی بھی نہیں کیا، ڈال دو جہنم میں۔ یہاں تو ہم لوگ اتنے نیکوکار ہیں کہ ہفتہ میں 1 دن جمعہ پڑھنے جائیں گے اور دوسرے کی چپل پہن کے باہر گئے، اور اتنے عقل والے ہیں کہ 1 ہفتہ میں بھی پتہ نہیں چلے گا کہ شاہی بکرا ہے کہ دوسرے کا، کتنے ایماندار ہیں۔ کنجوس لوگ جائے گا جمعہ کو مسجد میں نماز پڑھنے، کبھی وظیفہ نہیں پڑے گا، نہ اس دن وظیفہ پڑے گا، جب چندہ کے لیے ڈبہ چلے گا نا کنجوس پھٹ سے ہاتھ بند کرے گا، دونوں ہاتھ پہ پڑے گا، نہ دیکھیں گے نہ دینا ہوگا، نہ دیکھیں گے نہ دینا ہوگا، نہ دیکھیں گے نہ دینا ہوگا، نہ دیکھیں گے نہ دینا ہوگا۔ ایسے لوگ تنقید کرتے ہیں علماء کو، کیا مسائل تھا؟ ڈال دو جہنم میں۔ فرشتوں نے کہا چل جہنم میں، بلا رک، میں خدا کا ہوں، خدا میرا ہے، مجھے بات کرنا ہے، میرا خدا غفور الرحیم ہے، ارحم الراحمین، اپنے بندوں پہ نہایت مہربان ہے۔ اے پروردگار، یہ میری غلطی ہے کہ میں 100 نیکی نہ کر سکا،
मगर तू तो गफूरुर रहीम है, तू मुझ पे फजल फरमा, मुझे माफ कर। अल्लाह इरशाद फरमाता, फरिश्तों मेरा बंदा मुझसे रहम की भीख मांग रहा है, ले जाओ क़यामत के मैदान में इसको छोड़ दो। मेरे सारे बंदे हैं, बोलो किसी एक बंदा से एक नेकी मांग कर 100 कर ले, मैं इसे बख्श दूंगा। क़यामत में कोई नेकी देगा? जरा सा सपोर्ट कीजिएगा। पहली नजर बाप पे पड़ी, अब्बा एक नेकी, बाप ने कांप कर कहा बेटा कांटों पे नजर पड़ती थी तो अपना पांव रखता था, तुम्हें कांधे पर उठाकर मंजिल तक ले जाता था, मगर वो मत मांग जो मेरे कशकोले अमल में नहीं। अम्मा एक नेकी कर रगे हयात का एक एक कतरे लहू निचोड़ कर सफेद ताजमहल बनाकर दूध का नाम देकर तेरे हलक में उड़ेल कर तेरी जिंदगी को नशो नुमा का सामान देती है, मगर वो मत मांग जो मेरे अमल की दुनिया में नहीं। बीवी चाहे जिसकी बीवी वो बीवी है, कोई शक है, चाहे जिसकी वो बीवी है। नजर पड़ गई बीवी पे कहा बेगम एक लेके क्या चला, जो दुनिया में स्टाइल हुई चला, अपनी खटिया खुद खड़ी है, तेरी मदद कहां से कर। आजकल जो चलन है शौहरों के साथ बात करने का, ये पागल है औरत, खुद दे अपने हाथ से जन्नत के दरवाजे में ताला लगा रही है, जो शौहरों से कड़क कर बात करती है। मेरे नबी फरमाते हैं कि शौहर कहीं काम से आया और चुपचाप आकर बिस्तर पर लेट गया, बीवी ने भी कुछ नहीं कहा, वो भी चुपके से आकर शौहर का पांव दबाने लगी, तो ऐ लोगों गवा रहना, ऐसी औरत को मैं अपने साथ जन्नत में लेकर जाऊंगा। ये याद नहीं, मगर काहे के पांव दबाए? इसलिए कि शादी से पहले तो उसके बाप का गला आप दबाए, तो आपका पांव क्या दबाएगी? क्या दबाएगी? चला अपनी खटिया खुद करिए, तेरी मदद कहां से करें। चलने लगा, रहिएगा कि भागिएगा? रहिएगा ना भाई, 10-15 दिन चलने। देखिए मेरी तरफ, जा भी से एक नेकी, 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 एक नेकी। जय दिन सुभान अल्लाह नहीं कहिएगा, मैं बोलता रहूंगा। एक नेकी, एक नेकी, एक नेकी, एक नेकी, एक नेकी, सुभान अल्लाह। चलते चलते 25,000 बरस को पैदल चलेगा, मामूली नहीं, हार्ट अटैक हो जाएगा सुनकर। 25,000 बरस को पैदल चलेगा, मगर एक नेकी भी नहीं मिलेगी, ठोकर लगेगी, गिर जाएगा। फरिश्ते कहेंगे या तो जहन्नम में चल, या तो नेकी मांग। वो तरफ कर जमीन पे पड़े पड़े कहेगा फरिश्तों अब नेकी मांगने की ताकत नहीं, देख लो क्या हाल है मेरा, उठाओ मुझको जहन्नम में डाल दो। फरिश्ते अब इसको जहन्नम में लेके चल रहे हैं, है ना? आपको जिंदा जहन्नम की तरफ लेकर गए। जैसे ही जहन्नम के करीब पहुंचा तो देखकर हक्का बक्का हो गया कि देख रहा कि इसके गांव का एक आदमी पहले से जहन्नम के दरवाजे पर खड़ा है। अब लोग है ना भाई, सुभान अल्लाह, मुराकबा की दुनिया नहीं है। पहले से जहन्नम के गेट पर उसके गांव का एक आदमी खड़ा है, हैरत से पूछता है अरे भैया तुम? बोला हम बेवकूफ हैं तुम्हारी तरफ। बोला क्या मतलब? बोला तुम्हारा रिजल्ट देख के हमको अपना रिजल्ट समझ में आया। बोला नहीं समझे। बोला तेरे पास 99 नेकी है तो तुम्हारा ये हाल दशा है, मेरे पास 99 गुना। हम कहे कि इतना टेंशन ले, हम परफेक्ट जगह पे खड़े हैं, गेट खुलेगा अंदर हो जाएंगे। तू क्यों आया? मेरे नबी की हदीस, तू क्यों आया? तुमको तो एक नेकी तलाश करने की मोहलत मिली थी, जरा सा बोलिए ना बोलिए, मुस्कुरा दीजिए तो मैं समझो क्या कहें। तुमको तो मौका मिला था। बोला देख लो क्या हाल है, 25,000 बरस पैदल चले, मांगे किसी ने न दिया, क्या करोगे? जाओ, हम तो टेंशन फ्री है, तुम जाओ। जब ये 99 नेकी वाला जहन्नम की तरफ बढ़ने लगा
اچانک مینار میں گناہ والا سوال ہوتا ہے. بولا بھیا رک جا رک جا رک جا. بولا کیا ہوا؟ بولا ہم تو کنفرم ہے کہ بچ نہیں سکتے مگر ایک چاند سے تو بچ سکتا ہے. بولا کیسے؟ بولا میرے پاس جو ایک نیکی ہے نا وہ رکھ کے بھی میرا راستہ کلیئر نہیں. ایک کام کر ایک نیکی تو لے لے کم سے کم گاؤں کا تو ایک آدمی جنت میں چلا جائے گا. پورا مجمع بولنا چاہیے تھا. گاؤں کا ایک آدمی تو جنت میں جائے گا اور تو دے گا کر لے. گنہگار دے گا نیکوکار لے گا. فرشتے آئیں گے رب کے پاس کہ مولا تیرے بندے نے انتظام کر لیا. اللہ ارشاد فرمائے گا میرا کون بندہ ہے جو قیامت کے میدان میں نیکی بانٹ رہا ہے؟ ہر بندہ پکار رہا نفسی نفسی ضرور رہے گی. یہ کون ہے جو نیکی بانٹ رہا ہے؟ کہ مولا تیرا ایک بندہ جہنم کے گیٹ پر ہے اسی نے دیا ہے. کہ جا اس کو بھی پکڑ کے لے. فرشتے جائیں گے اس کو بھی پکڑ کے لائیں گے. محبوب چھپا والا میرا گلا مت دباؤ میرا گلا مت دباؤ. اس کو بھی پکڑ کے لائیں گے. اللہ ارشاد فرمائے گا تم نے یہ نیکی دیا کہاں پروردگار؟ کہ کیوں؟ کہ رکھ کے بھی میرا راستہ کلیئر نہیں تھا. اس لیے میرے دل نے فیصلہ کیا کہ میں جنت میں جاؤں یا نہ جاؤں میرا ایک بھائی تو جنت میں چلا جائے. جیسے ہی لوگوں نے گار یہ لفظ کہے گا اللہ فرمائے گا فرشتوں میرے حکم سے دونوں کو جنت میں ڈال دو. ہم کس گاؤں میں جلسہ کرنے آتے ہیں؟ اللہ فرمائے گا میرے حکم سے دونوں کو جنت میں ڈال دے. اور فرشتے کہیں گے مولا وہ مکمل نیکوکار جنت سمجھ میں آتی ہے وہ مکمل گنہگار اس کو جنت کیسے؟ تو اللہ فرمائے گا خاموش رہو اور فیصلہ کرو کہ جب بندہ ہو کر میرے بندہ پہ رحم کر رہا ہے تو کیا اللہ ہو کر میں اپنے بندہ پہ رحم نہ کروں گا؟ آپ کی محنت کی وجہ سے میں محنت کر رہا ہوں اور میں جلسے میں جتنا بڑا مجمع دیا ہے اپنا 1 لاکھ نذرانہ والا مقرر بھی تقریر نہیں کر پایا. مجھ جیسا آدمی ہے جو کھیپ رہا. اگر اجازت دو تو ایک بات اور بولیں. منہ سے بولنا دوسروں کا تربوزہ ہلا رہا ہے اور تو چھٹک کی زبان نہیں ہلا رہا. ہم سبحان اللہ اپنے لیے پڑھا رہے ہیں سمجھے. ہم تو اس لیے پڑھا رہے ہیں کہ جلسہ ختم ہو پھر تم پڑھو گے نہیں. اس لیے اتنا پڑھ لو کہ یہ بعد میں فیوچر میں کام دے. تقریر سنو. قوم کی بیٹیوں تم بھی سنو. تم سدھر گئے تو سب سدھر گیا. محبوب صاحب اللہ اکبر یا رسول اللہ. بیٹھیے اس کو تقریر کرنے دیجیے. گاؤں دیہات میں بہت ہمت جٹا کے میں بولتا ہوں. مائک سے ہٹے کے رہے گا کسی بھی وقت مائک گر سکتا ہے. دیکھ لیا آپ لوگ. ایک بار سبحان اللہ کہہ دیجیے. اب میں تقریر کر رہا ہوں. تقریر سنو. قوم کی بیٹیوں تم ضرور سنو. بہت ہلکی زبان بولوں گا تاکہ تم کو سمجھ نہیں آئے. ذرا سا شوہر ناراض ہو گیا 5,000 روپیہ لے کر سعودیہ کی کمائی ہے نا چلی گئی جاہل پیر کے پاس. اس کو بسم اللہ الرحمن نہیں یاد نہیں.
تو 408 चिट्ठी लकीर बना के दे दिया 500 रुपया तबाह है औरत हो। मैं फ्री में तुमको नुस्खा बताता हूँ, तुम्हारा शौहर कभी तुम्हारा मुखालिफ नहीं बनेगा, फ्री में एकदम। मगर तकलीफ कर लेगा तब बताएंगे, अभी बता देंगे तो भाग जाएंगे, तो प्रैक्टिस करेंगे। हम बाद में बताएंगे, एकदम फ्री में नुस्खा, ऐसा नुस्खा ना एकदम टेकुआ की तरह सीधा हो जाएगा तुम्हारा शौहर। हाँ, लेकिन ये भी बहुत मुश्किल काम है महबूब साहब। एक आदमी मार्केट में घूम रहा था, एक किताब दुकान पे गया तो किताब नजर पड़ गई, तो बीवी को कैसे काबू करे खरीद लिया। अब रोज 2-4 आइटम इस्तेमाल कर रहा हूं, मगर वो काबू में नहीं आ गया। 2-4 बार किताब पढ़ लिया मौलाना हुसैन साहब, मगर वो काबू में नहीं। गुस्सा होकर दिया दुकानदार के पास, बोला कैसी किताब दिया बे, एक भी आइटम इसका सेट नहीं हो रहा, काम नहीं कर रहा। बोला कैसे काम करेगा? बोला क्यों? बोला 6 महीना पहले आपकी घर वाली खरीद के ले गई, शौहर को कैसे काबू करे? बड़ा मुश्किल काम है, देहातों में तकलीफ कर, समझे? लेकिन मैं पैगाम दे रहा हूं, आप लोग ज्यादा मत मुस्कुराइएगा। सुने हैं कि आजकल मौलाना लोग बारात जाने लगे हैं, या आपका मुकद्दर नहीं जा रहा है, लड़का वाला की मजबूरी है जो आपको बारात ले जा रहा है। हाँ, मजबूरी में ले जा रहा है, वो कंफर्म हो गया है कि लड़की वाला कुरान देगा, तो मौलाना नहीं जाएगा तो लेके आएगा, इसलिए मौलाना को लेके जा रहा है कुरान लाने के लिए। ठीका लिया मौलवी, पढ़ाएगा यही, नियाज भी यही करा है, फातिहा भी यही करा है, काम में आसान यही थे, जनाजा यही पढ़ा, निकाह भी यही पढ़ा। अब लड़की को जो कुरान मिला उसको उठा के रख दिया। एकदम तवज्जो से सुनो मेरी गुफ्तगू, इस लफ्जों में तकरीर करते नहीं, बहुत हाई स्पीड में बोलते हैं। हाँ, बहुत स्पीड में बोलते हैं। इन बच्चों को सलाम करो, ये SIR में बहुत काम देगा, NRC में बहुत काम देगा, CAA में बहुत काम देगा। ये आधार कार्ड दुश्मन फाड़ के फेंक देगा, वोटर ID फाड़ के फेंक देगा, मगर यही लोग हैं जो काम देगा, ये सब समझे, काम देगा। नेता हमसे पूछ लिया तो मौलाना क्या होगा, SIR में तो नाम कटा लो, जितना काटना कटवा लो, मगर हम तो ओरिजिनल हिंदुस्तानी है। बोला क्या सबूत है? बोला ऐसा सबूत है कि दुनिया का कोई आदमी काट नहीं सकता। बोला सबको तो इलेक्शन कमिश्नर जो है रिजेक्ट कर दिया, सबको कर दिया, मगर मेरे पास जो है उसको नहीं करेगा। बोले आपके पास क्या? बोला हमारे पास कुरान है। कौन बोलेगा? सुभान अल्लाह। अकेले आए यहाँ, बाल बच्चा थोड़ी लेके आए सुभान अल्लाह। बोला कुरान में कहा लिखा, वो ठाकुर सरकार ने बोलता राम साहब, ये लड़कियों को मदरसे चलाते हैं, कहीं इनसे